बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लामा इकबाल के बारे में पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है। आज हम इनकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में बात करेंगे। अल्लामा इकबाल कैसे थे और इनको इतना बुलंद रुतबा कैसे मिला। जब एक शख्स अल्लामा इकबाल के पास इस्लाम कबूल करने आया तो अल्लामा इकबाल ने इसको मना क्यों कर दिया? अल्लामा इकबाल को हिरन की खाल पर चलने से किसने मना किया हुआ था? जब अल्लामा इकबाल लाहौर की बादशाही मस्जिद के पहलू में मदफून हैं तो फिर तुर्की में इनकी कब्र क्यों बनाई गई है? जब एक मौलाना ने अल्लामा इकबाल को दाढ़ी रखने का कहा तो उन्होंने क्या जवाब दिया? जब अल्लामा इकबाल को सर का खिताब मिला तो उन्होंने कबूल करने की क्या शर्त रखी? मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आज की वीडियो में अल्लामा इकबाल की जिंदगी के बारे में बहुत से दिलचस्प और हैरान कुन हकाइक शेयर किए जाएंगे आप सबके साथ। अल्लामा इकबाल बहुत खूबसूरत हंस मजाक रखते थे। एक दिन वो अपने दोस्त चौधरी शहाबुद्दीन से मिलने इनके घर गए। चौधरी साहब बहुत काले थे। बताया गया कि चौधरी साहब गुसल खाने में हैं। अल्लामा इकबाल कुछ देर इंतजार में बैठे रहे। जब चौधरी साहब बाहर आए तो अल्लामा इकबाल ने कहा, पहले आप एक बात बताइए, आप कौन सा साबुन इस्तेमाल करते हैं? चौधरी साहब ने कहा, आप ये क्यों पूछ रहे हैं? अल्लामा इकबाल ने जवाब दिया, नाली में बहुत सा काला पानी बहकर आ रहा है, बहुत कारगर साबुन मालूम होता है। एक दफा अल्लामा इकबाल से सवाल किया गया कि अक्ल की इंतहा क्या है? अल्लामा इकबाल ने जवाब दिया, हैरत। फिर सवाल हुआ, इश्क की इंतहा क्या है? अल्लामा इकबाल ने फरमाया, इश्क की कोई इंतहा नहीं है। सवाल करने वाले ने फिर पूछा, तो आपने ये क्यों लिखा है कि तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ? अल्लामा इकबाल ने मुस्कुराकर जवाब दिया, दूसरा मिसरा भी तो पढ़िए जिसमें अपनी हमाकत का इतराफ किया है कि मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। फकीर सैयद वहीदुद्दीन के एक अजीज को कुत्ते पालने का बेहद शौक था। एक रोज वो लोग कुत्तों के हमरा अल्लामा इकबाल से मिलने चले आए। ये लोग उतरकर अंदर जा बैठे और कुत्ते मोटर ही में रहे। इतने में अल्लामा इकबाल की नन्ही बच्ची मुनीरा भागती हुई आई और अपने बाप से कहने लगी, अब्बा मोटर में कुत्ते आए हैं। अल्लामा इकबाल ने अहबाब की तरफ देखा और कहा, नहीं नहीं बेटा, ये तो आदमी हैं। अल्लामा इकबाल तमाम उम्र इस्लाम की शान और मुसलमानों के बारे में शायरी करते रहे, लेकिन इस्लामी रवाज के मुताबिक दाढ़ी नहीं रखते थे। एक मौलाना अपने एक मुकदमे में मशवरे के लिए इनके पास आते रहते थे। वो अपनी बहन को जायदाद के हिस्से से महरूम करना चाहते थे। अल्लामा इकबाल को इस मुकदमा में कोई दिलचस्पी न थी, लेकिन मौलाना फिर भी किसी न किसी सिलसिले में मशवरा के लिए आ धमकते और साथ ही इकबाल को नसीहत भी करते रहते कि मुसलमान होने के नाते इन्हें क्या क्या फराइज सर अंजाम देने चाहिए। एक दिन बोले कि आप आलम दीन हैं और शरीयत के हामी भी हैं, लेकिन आप दाढ़ी नहीं रखते जो इस्लामी शार हैं। अल्लामा इन रोज रोज की नसीहतों से तंग आकर बोले, मौलाना आपकी तलकीन का मुझ पर बहुत अच्छा असर हुआ है और मैंने अहद किया है कि आपके साथ एक माहिदा करूं। ये बचा है कि मुसलमानों के मुंह पर दाढ़ी ना होना गलत है, लेकिन इस्लाम के मुताबिक बहन को वरासत से महरूम करना भी तो शरीयत के खिलाफ है। लाइए हाथ, मैं दाढ़ी बढ़ा लेता हूँ, आप अपनी बहन को वरासत में हिस्सा दे दीजिए। ये सुनकर ना तो मौलाना का हाथ आगे बढ़ा और ना ही अल्लामा इकबाल की दाढ़ी बढ़ी। अल्लामा मोहम्मद इकबाल और मौलाना जलालुद्दीन रूमी के दरमियान बहुत बहुत गहरा रूहानी ताल्लुक मौजूद है। अल्लामा इकबाल खुद को मुरीद हिंदी और मौलाना जलालुद्दीन रूमी को पीर रूमी कहते थे। हुकूमत तुर्की ने अल्लामा मोहम्मद इकबाल की इस गहरी मोहब्बत के इतराफ के तौर पर मौलाना जलालुद्दीन रूमी की कब्र मुबारक के करीब पाकिस्तान के इस कौमी शायर की एक अलामती कब्र बना रखी है, जिस पर ये अल्फाज कुंदा हैं, पाकिस्तान के मिली शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल अजीम मुर्शदी हजरत मौलाना। ये अलामती कब्र 60 की दहाई में अल्लामा मोहम्मद इकबाल की मौलाना जलालुद्दीन रूमी से उनसियत, दिली लगाव की अक्कासी के तौर पर बनाई गई है। तुर्क बशिंदे भी पाकिस्तान के कौमी शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल से बड़ी गहरी मोहब्बत करते हैं। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दुगान, वजीर आजम अहमद दाऊद
اور کابینہ کی اکثریت علامہ محمد اقبال سے بہت متاثر ہے۔ علامہ اقبال کی حکومت کی طرف سے سر کا خطاب ملا تو انہوں نے اسے قبول کرنے کی یہ شرط رکھی کہ ان کے استاد مولانا میر حسن کو بھی شمس العلماء کے خطاب سے نوازا جائے۔ حکام نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ ان کی کوئی تصنیف نہیں، انہیں کیسے خطاب دیا جا سکتا ہے؟ علامہ اقبال نے فرمایا، ان کی یعنی مولانا کی سب سے بڑی تصنیف خود میں ہوں۔ چنانچہ حکومت کو ان کے استاد کو شمس العلماء کا خطاب دینا پڑا۔ خلافت تحریک کے زمانے میں مولانا محمد علی اقبال کے پاس آئے اور لعنت ملعنت کرتے ہوئے بولے، ظالم تم نے لوگوں کو گرما کر ان کی زندگی میں ہیجان برپا کر دیا ہے، خود کسی کام میں حصہ نہیں لیتے۔ اس پر علامہ اقبال نے جواب دیا، تم بالکل بے سمجھ ہو، تمہیں معلوم ہونا کہ میں تو قوم کا قوال ہوں، اگر قوال خود وجد میں آ کر جومنے لگے تو قوالی ہی ختم ہو جائے گی۔ ایک دفعہ اقبال سے کسی نے یہ سوال کیا کہ آپ کو اتنا بلند مقام کیسے حاصل ہوا؟ تخیل کی بلندی، سوچ کی اتنی وسیع پرواز، اس مقام تک آپ کیسے پہنچے؟ تو آپ نے فرمایا، میں نے 1 کروڑ مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک پر درود پاک پڑھا ہے۔ آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا عشق تھا۔ جب بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آپ کے سامنے لیا جاتا تو آپ کی آنکھیں اشک بار ہو جاتی۔ ایک بار راجہ نریندر ناتھ نے علامہ اقبال کو چائے پر مدعو کیا۔ راجہ صاحب کے کمرے میں ہرن کی کھالیں بچھی ہوئی تھی۔ علامہ اقبال ان سے بچ کر گزرے۔ راجہ نریندر ناتھ نے حیران ہو کر وجہ پوچھی تو آپ نے جواب میں بتایا کہ میرے استاد محترم نے ایک مرتبہ میری دی ہوئی جائے نماز استعمال نہ کرنے کا سبب بتاتے ہوئے انکشاف کیا تھا کہ ہرن کی کھال پر بیٹھنے یا چلنے سے انسان کے دل میں لاشعوری طور پر غرور کا احساس پیدا ہوتا ہے، اور یہ ایک ایسی مسلمہ بات ہے جس کا ذکر حدیث شریف میں موجود ہے۔ راجہ نریندر ناتھ اس جواب سے اس قدر متاثر ہوئے کہ کئی منٹ تک وہ خاموش کھڑے علامہ اقبال کے چہرے کو تکتے رہے۔ علامہ اقبال کے بھتیجے شیخ اعجاز احمد چونیا میں سب جج کے عہدے پر مامور تھے۔ وہاں ایک گیانی سکھ تھا جس کی تقریر کی بڑی دھوم تھی، بڑا جادو بیان تھا۔ شیخ صاحب بھی اس کی تقریر سننے کے شوق میں گاہے بگاہے سکھوں کے گردوارے جایا کرتے تھے۔ بیدی خاندان کا یہ گرنتھی انارکلی گردوارہ میں بھی رہ چکا تھا اور بڑے کھلے دل سے گفتگو کیا کرتا تھا۔ ایک دن وہ شیخ صاحب کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، مجھے ڈاکٹر علامہ اقبال کی خدمت میں لے چلیے۔ موسم گرما کی تعطیلات ختم ہوتے ہی شیخ اعجاز احمد اس سکھ مقرر کو اپنے ہمراہ لے کر لاہور میں آئے اور علامہ اقبال کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ سکھ نے پہلے اپنے مشرف با اسلام ہونے کا ارادہ ظاہر کیا، پھر بولا کہ میرے بہت سے بال بچے ہیں، خرچ زیادہ، آمدنی کم ہے، کیا ہی اچھا ہو کہ مسلمان ہونے کے بعد میری مالی امداد کی بھی کوئی صورت نکل آئے۔ علامہ اقبال اس گیانی سکھ کی زبان سے مالی امداد کا ذکر سن کر بلکہ متاثر ہوئے۔ انہوں نے فرمایا، اول تو مسلمانوں کے پاس ایسا کوئی ادارہ نہیں ہے جہاں سے نو مسلموں اور ضرورت مندوں کی مالی امداد کی جاتی ہو۔ دوسرے، مسلمان ہونے کے لیے مالی امداد کی شرط، یہ بات کسی طرح پسندیدہ نہیں۔ اس کے بعد علامہ اقبال نے ایک واقعہ سنایا کہ میرے والد محترم ضلع گجرانوالہ میں ایک بزرگ سے ملنے گئے۔ یہ بزرگ گاؤں سے باہر چارپائی پر بیٹھے چند صاحبوں سے باتیں کر رہے تھے۔ اتنے میں ایک جنگلی خرگوش جس کے پیچھے کتے لگے ہوئے تھے بھاگتا ہوا ادھر آیا اور چارپائی کے نیچے بیٹھ گیا۔ اس خرگوش کا جو کتے تعاقب کر رہے تھے وہ چارپائی پر آدمیوں کو بیٹھا دیکھ کر ٹھہر گیا، بلکہ یوں کہیے ٹھٹک کر رک گئے۔ وہ بزرگ یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے خرگوش کو مخاطب کر کے فرمایا، اے عقل مند، پناہ ملی تو انسان کی۔ علامہ اقبال یہ واقعہ سنا رہے تھے اور ان کا چہرہ تمتماتا جا رہا تھا، یہاں تک کہ ان پر رکت طاری ہو گئی۔ انہوں نے صوفے پر اپنی چھڑی رکھ دی اور زاروں قطار رونے لگے۔ ان کی آنکھوں کے آنسو جو ابھی تک چھلک رہے تھے اب موتیوں کی طرح ٹوٹ کر گرنے لگے تھے۔ یعنی حکیم نے اس حکیمانہ مثال کو کچھ سمجھا کچھ نہ سمجھا،
खामोशी के साथ चला गया। नोबेल प्राइज एक दफा तलबा का एक ग्रुप इनसे मिलने आया। उन्होंने अजीब सा सवाल कर दिया कि आपको नोबेल प्राइज क्यों नहीं मिला। तलबा का ख्याल था कि जब दुनिया की बड़ी बड़ी सरकर्दा शख्सियतों और हिंदुस्तान में बंगाली शायर रविंद्रनाथ टैगोर तक को नोबेल प्राइज मिला है, तो अल्लामा इकबाल इस कदर मुमताज और मशहूर शख्सियत होने के बावजूद इस आलमगीराना एजाज से क्यों महरूम है। अल्लामा इकबाल जो तुलबा के हर सतह के सवालात को खंदा पेशानी से सुन लिया करते थे, कदरे मुस्कुराए और फखरिया फरमाया, अगर मुझे नोबेल प्राइज मिल चुका होता तो फिर मुझसे ये सवाल किया जाना चाहिए था कि मैं कौन से कारहाय नमाया अंजाम देने पर इसका मुस्तहिक समझा गया हूँ, लेकिन ना मिलने पर तो ये सवाल ही पैदा नहीं होता। अल्लामा इकबाल के इस इनकसार और दलील अमेज जवाब के बाद तुलबा के लिए इस मौजू पर बहस की कोई गुंजाइश बाकी न रही। अल्लामा इकबाल एक इंतहाई अच्छे और बेहतरीन इंसान थे, उनकी जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ फिर नई वीडियो के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।